बैक टू माय चैनल जायका मस्ती बाय ज़ैनब। आज की वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके साथ शॉपिंग भी करूंगी और आपके साथ एक रेसिपी भी शेयर करूंगी। चलें जी, सबसे पहले तो रेसिपी की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैंने 3 कप मैदा ली है। सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे आधा चाय का चम्मच नमक और आधा चाय का चम्मच इसमें हम चीनी ऐड करेंगे और 2 चाय का चम्मच हम इसमें ईस्ट ऐड करेंगे, खमीर ऐड करेंगे, ठीक है। और फिर इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आज मैंने जाना है मार्केट, तो मैंने सोचा पहले ये डो गूंद के मैं चली जाऊँ और फिर घर आके आराम से जो है मैं वो बन बनाऊँगी। आज मैंने बनानी है स्टफ्ड चिकन बन, बहुत ही मज़े के बनते हैं। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे 1 अंडा और तकरीबन 2 खाने के चम्मच इसमें ऑयल ऐड करेंगे और फिर आप इसको नीम गर्म दूध से गूंद लेंगे और 2 घंटे के लिए कवर करके। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि मैंने मार्केट जाना है, तो इसलिए डो को मैंने पहले गूंद दी है। अब जो है हम चलते हैं मार्केट। चलें जी, आप मेरे साथ चलें मार्केट और हम जा रहे हैं जीवन मार्केट। बहुत ही अच्छी ये मार्केट है, आज मैं आपको इसका सारा विजिट करवाऊंगी। सबसे पहले तो हम लोग गए हैं जे डॉट। यहाँ पे सब ब्रांड्स आपको मिलेंगे, हर तरह का आपको यहाँ पे ब्रांड मिलेगा। जे डॉट को देख कर तो वैसे ही कसम से राल टपक जाती है। तो हम लोग यहाँ पे जे डॉट आए हैं। और यहाँ पे ये देखें, साइड पे इन्होंने ये पर्स का पूरा स्टॉक रखा हुआ है और बहुत प्यारे पर्स हैं ये। ऊपर आप देखें छोटा सा क्लच है गेंद की तरह, कितना प्यारा लग रहा है। छोटा सा मिनी सा बॉल लग रहा है, अच्छा लग रहा है, क्यूट सा लग रहा है। हर तरह का आपको यहाँ पे ब्रांड मिलेगा। ये देखिए मेरे सामने थैले वाली बाजी जा रही है। मैंने इनका नाम थैले वाली बाजी रख दिया। वो इसलिए रखा है क्योंकि इनके पास इतना सारा स्टॉक था, इतना ज़्यादा, और मुझे इतनी हंसी आ रही थी कि मुझे लग रहा था कि अपने घर की सारी चीज़ें उठा के ये आज ही ले आएंगी और सब कुछ आज ही ये लेके जाएंगी। और जहाँ जहाँ मैं शॉपिंग कर रही थी ये बिल्कुल मेरे सामने ही थी। अगर ये थैले वाली बाजी ने मेरी वीडियो देख ली ना आज, तो कसम से मेरी खैर नहीं होगी, मुझे यही लग रहा है। इनके पास इतने खूबसूरत करे भी हैं और ये वाले करे जो है ना स्टोन वाले, ये देखेंगे पर्ल मोती के साथ और स्टोन वाले, ये मुझे बहुत ही खूबसूरत लग रहे थे, बहुत ही खूबसूरत हैं। और ये आपको हर कलर में मिलेंगे, लाइट कलर में, डार्क कलर में, ये सब कलर्स में अवेलेबल है। इसके बाद मुझे भूख लग गई तो हमने थोड़ी सी पेट पूजा की है। फ्राइज़ खाएँ, यहाँ के बहुत ही मसालेदार और टेस्टी फ्राइज़ मिलते हैं। और साथ ही साथ मैं अपनी शॉल देख रही थी। अच्छा, मैंने आज जो मार्केट में आई थी मैंने सिर्फ शॉल लेनी थी और एक ट्राउज़र लेना था, वो मैच करना था। और मुझे यहाँ पे कोई भी शॉल जो है ना वो मेरे सूट के साथ मैच नहीं हो रही थी। मुझे समझ ही नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूँ। है मैंने एंड पे थक हार के जो है ना वो दुपट्टा ही डाई करवा लिया उसके साथ।
میں یہاں سے ہی زیادہ تر جو ہے نا لیسز لیتی ہوں، اور ان کے پاس جو کلیکشن ہوتی ہے نا بہت ہی خوبصورت ہے۔ دیکھیں یہ بٹن کی کلیکشن ہے، پلین آپ سوٹ کوئی لیں گے تو اس کے اوپر یہ بٹن آپ لگائیں، اینٹیک کے یہ بٹن ہے اور یہ بہت ہی خوبصورت بٹن ہے۔ ان کے پاس جو کلیکشن ہے نا میں آپ کو بتا نہیں سکتی، بہت ہی خوبصورت ہے۔ ان کے پاس جو ٹسل رہے تھے نا بہت ہی خوبصورت تھے، اور یہ والا جو آف وائٹ ٹسل ہے نا یہ تو مجھے بہت ہی پسند آیا ہے۔ اور اس کے بعد آپ یہ یہاں پہ دیکھیں گولڈن کلر میں، لائٹ گولڈن، چیمپئن کلر، ہر کلر میں آپ کو یہاں پہ ٹسل ملے گا۔ ان کے پاس بھی لیسز کی بہت ہی اچھی کلیکشن ہے، اور یہاں پہ آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں میں، آپ کو یہاں پہ ڈسکاؤنٹ بھی ملے گا، میرے ریفرنس سے آپ کو یہاں پہ ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ اور یہاں پہ میں کیونکہ شاپنگ اس شاپ سے کرتی ہوں تو انہوں نے میرے لیے اسپیشلی یہ کہا ہے کہ آپ کے جو ویورز ہیں ان کو یہاں پہ ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ جو مجھے دیکھ رہے ہیں ان کے لیے یہاں پہ 10% ڈسکاؤنٹ ہے، اور آپ یہاں پہ لازمی آئیں اور ڈسکاؤنٹ آپ حاصل کریں۔ اور ان کی جو کلیکشن ہے نا لیسز کی وہ بہت ہی خوبصورت ہے، ایسے لگتا ہے جیسے کام کیا ہوا ہے لیس کے اوپر۔ جس نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے جا کے میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور یہ والی آفر اویل کرے۔ آپ یقین کریں یہاں پہ جو لیس ہے نا آپ کو کہیں پہ بھی نہیں ملنے والی، اور یہ بہت ہی خوبصورت ہے۔ ہر لیس کے اوپر آپ کو جو ہے نا 10% ڈسکاؤنٹ ملے گا۔ اچھا یہاں پہ میں نے ایک آف وائٹ کلر کی لیس لی ہے، مجھے بہت ہی وہ خوبصورت لگ رہی تھی، میں نے کسی جوڑے کے ساتھ ہے میچ کر کے نہیں لی، بس ایسے ہی لے لی ہے کیونکہ بہت ہی مجھے سستی یہاں پہ مل رہی تھی تو میں نے یہ لے لی ہے۔ اور یہ میں نے آپ کو میں دکھاتی ہوں کہ کون سی لی ہے، یہ والی مجھے بہت ہی اچھی لگ رہی تھی۔ اور آپ اس شاپ پہ لازمی آئیں، لازمی آپ نے اس شاپ پہ وزٹ کرنا ہے۔ جب بھی آپ جیون مارکیٹ آئیں تو اس شاپ پہ آپ نے لازمی آنا ہے۔ اس شاپ کا نام ہے زینب لیس بٹن۔ آپ جیون مارکیٹ میں انٹر ہوں گے، آپ کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں، آپ کو آسانی سے یہ شاپ مل جائے گی۔ یہاں پہ یہ دیکھیں انہوں نے جویلری بھی رکھی ہوئی ہے، اور بہت ہی خوبصورت ان کے پاس جویلری ہے، اور بہت ہی اچھے پرائس پہ آپ کو مل جائے گی۔ ساتھ ہی یہاں پہ یہ پیکو بھی کر کے دیتے ہیں، اگر آپ ان سے دوپٹوں پہ لیس لیتے ہیں تو اسی ٹائم یہ آپ کے دوپٹوں پہ لیس بھی لگا دیتے ہیں۔ اس گھر آ کے میں فوراً ہی کچن میں بھاگ گئی کیونکہ میں نے بچوں کو پرومس کیا ہوا تھا کہ آج میں ان کو یہ بن لازمی بنا کے دوں گی۔ تو اس بن کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے تو آپ نے 3 سے 4 کھانے کے چمچ آئل لینا ہے، اور اس میں 2 عدد میڈیم سائز کی آپ نے پیاز ایسے ایڈ کرنی ہے، اسی طرح سے آپ نے پیاز کو ایڈ کرنا ہے چوپڈ، اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کو تھوڑا سا سوٹے کرنا ہے، پکانا نہیں ہے آپ نے پیاز کو، براؤن بالکل زیادہ نہیں کرنا۔ تھوڑا سا سوٹے کرنے کے بعد جیسے ہی کلر اس کا چینج ہوگا تو آپ اس میں چکن ایڈ کر دیں گے۔ یہاں پہ آپ چکن کا قیمہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، بوائلڈ چکن بھی ایڈ کر سکتے ہیں، لیکن میں نے یہاں پہ چکن کا قیمہ ایڈ کیا، خود ہی گھر میں چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کر لی ہیں اس کی، اور پھر اس کو ہم نے جو پانی اس کا ڈرائی کر لینا ہے، اور اس کے بعد پھر ہم اس میں ایڈ کریں گے مسالے۔ ہائے اللہ، ایک ہی سانس میں نے بول دیا، تھک گئی ہوں میں قسم سے۔ گھر آ کے جو میری حالت ہوئی تھی نا میں آپ کو بتا نہیں سکتی، لیکن میں بس کچن میں آ گئی فوراً ہی جلدی سے کہ میں نے کہا اگر میں اب بیٹھ گئی نا تو بس پھر بالکل بھی کام نہیں ہوگا۔ اس کے بعد میں نے چاپڈ اس میں لہسن ایڈ کی ہے تقریباً ½ ٹی اسپون، اور اس کے بعد ہم اس میں ایڈ کریں گے مسالے۔ مسالوں میں جو ہے میں نے ڈسکرپشن باکس میں ایڈ کر دی ہیں، لیکن پھر بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ 1 چائے کا چمچ لال مرچ پاؤڈر، آدھا چائے کا چمچ دھنیا پاؤڈر، آدھا چائے کا چمچ اس میں چاٹ مسالہ، آدھا چائے کا چمچ اس میں نمک، آدھا چائے کا چمچ اس میں ہم نے چکن پاؤڈر بھی ایڈ کیا، اور اوریگانو لیوز بھی اس میں ایڈ کی ہیں، اور باقی نمک جو ہے وہ آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے اس میں ایڈ کیا کریں۔ ان کو مکس کرنے کے بعد آپ نے اس میں ٹماٹر کی پیوری ایڈ کرنی ہے، تقریباً ½ کپ میں نے اس میں ٹماٹر کی پیوری ایڈ کی ہے۔ اگر آپ کے پاس ٹماٹر کی پیوری نہیں ہے تو آپ اس میں کیچپ بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ ان ساری چیزوں کو آپ نے اچھی طرح سے مکس کرنا ہے۔ مکس کرنے کے بعد آپ نے اس میں ایڈ کرنا ہے کارن فلاور، تقریباً 2 کھانے کے چمچ۔ ایک دم سے آپ نے سارا کارن فلاور ایڈ نہیں کرنا، ایک پہلے کھانے کا چمچ ایڈ کریں گے، مکس کریں گے، دوبارہ پھر آپ اس میں 1 کھانے کا چمچ ایڈ کریں گے، اور پھر اس کو اچھی طرح سے آپ نے مکس کرنا ہے۔ اب آپ اس میں ایڈ کریں گے 1 کپ دودھ۔ دودھ آپ نے اس میں ایڈ کر کے تقریباً 2 سے 3 منٹ آپ نے اس کو پکانا ہے۔ یہاں پہ میں نے اس
की फ्लेम ऑफ कर दी है और तब तक ये ठंडा हो जाएगा उतनी देर जो है ना हम डो को देख लेते हैं। डो देखिए माशाल्लाह हमारी कितनी राइस हो चुकी है। अब हम इसको जो है ना दोबारा से काउंटर पे ला के इसको अच्छी तरह से आपने तकरीबन 5 मिनट इसको गूंदना है और अच्छी तरह से आप इसको गूंदेंगे। अगर आपको किसी के ऊपर इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा है ना, कसम से आप इस डो के ऊपर उतार दें, ज़ोर ज़ोर से आप इसको मुक्के शुक्के मारें और जो है ना जिसको आप नहीं ना मार सकते, जिसको आप कुछ कह नहीं सकते, वो सारा गुस्सा आप इस डो के ऊपर उतार दें, ठीक है। और फिर आपने इस तरह से इस डो की शेप दे देनी है और इसको आपने हाफ़ कर लेना है। हाफ़ पीस करने के बाद आपने इसके जो एक हाफ़ जो आपने पीस किया होगा ना, इसके आपने 4 पीस बनाने हैं, ठीक है। इस तरह ये आपके 8 पीस हो जाएंगे, 8 पेड़े हो जाएंगे। फिर आपने इनके छोटे छोटे 8 पेड़े करके रख देने हैं। तकरीबन 5 मिनट तक आपने इसको रेस्ट देना है। 5 मिनट के बाद आपने जो सबसे पहले पेड़ा किया होगा उसको आपने इस तरह से रोटी की शेप देनी है। हाथों से आप उसको शेप देंगे। अगर आपने बेलन का भी इस्तेमाल करना है तो वो कोई इशू नहीं है, लेकिन हाथों से ज़रा इसकी अच्छी शेप बन जाती है। और इसके बाद आपने ये जो मैंने अमेज़ा तैयार किया हुआ है, इसके अंदर मैंने ग्रीन चिलीज़ ऐड की हैं, तकरीबन 2 से 3 अदद। इनको हम मिक्स करेंगे और फिर ये अमेज़ा हम इसके ऊपर ऐड कर देंगे। अच्छा, ये बैटर मैंने इसके ऊपर तकरीबन 3 चाय के चम्मच ऐड किया है। आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन 3 चाय के चम्मच इसमें इनफ होते हैं। इसके बाद आपने इसका पेड़ा बना लेना है। ये साइड से जो आटा है ना, इसको आपने एक दूसरे के ऊपर इस तरह से लेयर्स बनाएंगे और सेंटर से आपने सारी जब लेयर्स बन जाएंगी तो सेंटर से आपने इसको प्रेस कर देना ताकि जो इसका बैटर है वो बाहर निकले ना। अब आपने ये पेड़ा एक साइड पे रख देना है। 10 मिनट कम से कम आपने इसको 10 मिनट जो है ना वो रेस्ट देना है। फ़ौरन आपने इसको बेक नहीं करना, ठीक है। उसके इतनी देर जो है ना मैं आपको वो बेलन वाला जो है ना वो बताती हूँ कि वो आपने किस तरह से करना है। वो भी कोई इतना मुश्किल नहीं है, आसान है। जैसे आप रोटी को बेलते हैं उसी तरह से आपने रोटी बेलनी है। अच्छा, ये बन बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही मज़े के बनते हैं। आप बच्चों को ये लंच में भी दे सकते हैं। 1 महीने के लिए आप इसको फ्रीज़ भी कर सकती हैं। इसी तरह से आप इनको बना के आप फ्रीज़ कर सकते हैं और फिर आप इसको बाद में जो है बेक कर लें। बहुत ही आसान है ये। अच्छा, आप इसको इस तरह से भी फ़ोल्ड कर सकते हैं साइड से। जो पहले मैंने तरीका बताया वो भी आसान है, ये तरीका भी आसान है। और सेंटर से आपने इसको प्रेस कर देना है। अब आप ये देखें, इसमें मैं आपको बताऊंगी कि जो सेंटर वाला वो सबसे पहले मैंने बनाया वो देखें डबल हो चुका है। फिर उसके लेफ़्ट साइड पे जो है वो सेकंड पे बनाया है और थर्ड पे मैंने राइट वाला बनाया है। तो ये आपने ये याद रखना है ये बात कि 10 मिनट आपने लाजमी रेस्ट देना है। 10 मिनट में जो आपकी डो है ना वो डबल हो जाएगी। अब एयर फ्रायर में इसको मैं बना रही हूँ तो एयर फ्रायर में ये 4 बन आराम से इजीली आ जाएंगे। इसके बाद हम इसके ऊपर ब्रश की मदद से अंडा लगाएंगे और सेसमी सीड्स इसके ऊपर ऐड करेंगे और फिर इसको 160 डिग्री पे आपने तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए बेक करना है। टोटल बेक करने में जो आपको इसके ऊपर टाइम लगेगा ना वो 13 से 14 मिनट लगेगा, ठीक है। 10 मिनट जो आपने इसको बेक कर लिया है इस तरह से, उसके बाद आप इसकी साइड चेंज करेंगे। तकरीबन 2 से 4 मिनट आपने ना इसको बेक करना है।
تیار اور بہت ہی خوبصورت ان کا کلر بھی آیا ہے اور خوشبو بھی ان کی جو ہے نا بہت ہی مزے کی آ رہی ہے۔ اب اس کے اوپر ہم بٹر لگائیں گے برش کی مدد سے اور اس کو 5 منٹ کے لیے کور کر کے رکھیں گے۔ 5 منٹ کے بعد ہم اس کو ڈش آؤٹ کریں گے اور یہ بہت ہی مزے کے بنے ہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں۔ لازمی آپ نے اس ویڈیو پہ کامنٹس کرنے ہیں، اچھے اچھے کامنٹس کرنے ہیں۔ بہت ہی سافٹ یہ بنے ہیں۔ لازمی آپ یہ والی ریسیپی ٹرائی کریں اور مجھے آپ نے کامنٹس میں بتانا ہے کہ کس کس نے یہ ریسیپی ٹرائی کی ہے۔ بتاؤں گی، یہ دیکھیں کتنا سافٹ ہے اور بہت ہی مزے کا لگ رہا ہے۔ یہ اس کی خوشبو جو ہے نا وہ بہت ہی اچھی آ رہی ہے اور یہ دیکھیں کتنا زیادہ سافٹ ہے اور یہ بھی بہت زیادہ گرم ہے، گرما گرم بن ہے یہ۔ اور اس کی جو خوشبو ہے نا اس ٹائم پہ وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں۔ اب میں نے ایک یہ سوس بنائی ہے، خود بنائی ہے، اس کی ریسیپی بھی میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ جلدی شیئر کروں گی اور اس کو میں آپ کو کھا کے بتاتی ہوں۔ مجھ سے تو بالکل بھی رکا نہیں جا رہا اور یہ میں نے کھایا ہے، کمال، بہت ہی ٹیسٹی، اتنا سافٹ ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ اور اس کا جو ٹیسٹ ہے نا بہت ہی مزیدار۔ میرا دل کر رہا ہے میں اس کی ایک اور بائٹ لوں اور میں نے پھر اس کی ایک اور بائٹ لی ہے، کمال، بہت ہی مزے کا۔ اوکے جی، اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔